सड़कों पे ये मामला पैनामा लीक्स का जो चल पड़ा है, ये ना रुकने वाला सिलसिला है। तो हुकूमत परेशान हुई है इस बात पे, तो उन्होंने बुलाने की हमें कोशिश की है। आप बौखलागे हुए हैं, आप कभी स्पीकर के पास जाते हैं, कभी आप सुप्रीम कोर्ट के पास जाते हैं, कभी आप नैब के बाहर जाते हैं, कभी आप इलेक्शन कमीशन में आते हैं। इस एविडेंस के बाद कोई चांस नहीं है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो अपने आप को इस शिकंजे में से निकाल सकते हैं। आवाम को आप बेचते हो सौदा 1985 वाला, अदालत में आके आप सौदा बेचने की कोशिश करते हैं 1972 वाला। आप क्यों लोगों को बेवकूफ़ बनाना चाह रहे हैं? इंसाफ का तकाजा ये है कि नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब दोनों 62 और 63 की जद में हैं। अवामी और सियासी नाहल मियां नवाज शरीफ को इसलिए नाहल करवाना चाहते हैं कि वो इनका सियासी मैदान में मुकाबला नहीं कर सकते। अगर जमहूरी और आईनी और कानूनी और हकीकत और सच्चाई पर जब फैसला नहीं मिला तो फिर सितंबर में सड़कों पे फैसला होगा। और उनकी डेटें भी अब खत्म हो गई। अब तो टीवी पे उनको डेट पे मजबूर किया जाता है। वो ईद भी आ रही है, अब ईद पे भी वो पाँव नहीं धर रहे कि जी ईद से पहले या कुर्बानी के बाद जो बताते होते हैं रवायती तौर पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये आप देख रहे थे आज की कार्रवाई। इलेक्शन कमीशन में आज समाअत हुई है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के खिलाफ जो रेफरेंस दायर किया था अपोजिशन ने उसकी, और उसके बाद अब 6 सितंबर तक का टाइम है कि वो जवाब इसका दाखिल करेंगे। इन मामला पे मैंने बात करनी है। आज जरा तज्जियाकारों से उनकी राय लेते हैं, पता चले कि बेसिकली पॉलिटिकल पार्टीज तो यानी अपनी अपनी पार्टीज को डिफेंड करती हैं, बेसिकली हो क्या रहा है। न्यूट्रल तज्जिया आज लेंगे, मुख्तलिफ जानिब से हमारे साथ मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। नज़ीर नाजी साहब हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, कॉलम निगार हैं, मीडिया ग्रुप है दुनिया न्यूज़ का, उसके ग्रुप एडिटर भी हैं। सर बड़ी मेहरबानी आपकी ज्वाइन करने के लिए। अयाज खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, ये भी ग्रुप एडिटर हैं एक्सप्रेस मीडिया ग्रुप के। सर बहुत मेहरबानी, आपकी भी कॉलम लिखते हैं, तज्जियाकार हैं। और साथ ही साथ हमारे साथ समी इब्राहिम साहब मौजूद होंगे। थोड़ी देर के बाद तारिक पीरजादा साहब हमें ज्वाइन करेंगे। दोनों लोग एनालिस्ट हैं, प्रोग्राम भी करते हैं और तज्जिया भी देते हैं। ये दोनों अहबाब अभी ज्वाइन कर लेंगे, इनसे भी बात करेंगे। सबसे पहले मैं नज़ीर नाजी साहब, आपने फर्स्ट टाइम मेरे शो में ज्वाइन किया है। सर वार्म वेलकम सर आपको। सर सादा सा एक सवाल है कि क्या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और उनका खानदान पनामा के गर्दाब से निकल गया सर? अब ये कोई अवामी इशू नहीं रहा क्योंकि टाइम बहुत गुजर गया है सर। यहां तो लोग जल्दी जल्दी चीजें भूल जाते हैं, या स्टिल आज भी पनामा एक वाकई इशू है और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब उसमें फंसे हुए हैं? देखिए, पनामा दो तरह से एक इशू है। एक तो सियासी एतबार से, एक खानदानी एतबार से। खानदानी एतबार से यूं कि जब इतनी बड़ी दौलत आती है तो उसके बाद खानदानी की यकजहती जो है वो बहरहाल मुतासिर हुआ करती है, यहाँ भी होगी। और दूसरा ये है कि सियासी तौर पर वो इसे कैसे निकालते हैं। सियासी तौर पे निकालना इसलिए मुश्किल है कि अगर वो सोचते कि हम सियासतदान हैं तो इनसे ज़्यादा बड़ी बड़ी दौलतें हासिल करने वाले आए और चले भी गए और हवा भी नहीं लगने दी। लेकिन मियां साहब जो इस मामले में फंसे हैं, उन्हें पता नहीं था कि मैं सियासत में हूँ, और अपनी जो कारोबारी हैसियत है वो उनकी डोमिनेट कर गई। पैसा आ गया, रखना नहीं आया, तो जो थोड़ी सी बेनियाजी हो गई। अब सर थोड़ी सी तो नहीं है सर, बहुत बड़ा वॉल्यूम है। अच्छा, नहीं हमारे लिए तो हो सकता है, लेकिन आप मियां साहब के लिए शायद वो थोड़ी सी हो सर। उनके लिए थोड़ी सी है। तो बहरहाल सर स्टिल इशू है सर, अवामी इशू मैं कह रहा हूं। पॉलिटिकल पार्टीज का तो है सर, लेकिन अवाम का भी इशू है ये पनामा। अवाम का इशू पनामा नहीं है, अवाम का इशू है कि उनके हाथ में एक लीवर आ गया। अब वो उसके जरिए मियां साहब को काबू करने की कोशिश करेंगे। मियां साहब दौलत की ताकत ही से बैठे हैं, दौलत की ताकत ही से सियासत में आए थे, दौलत की ताकत ही से सियासत में वो नुमायाँ हुए हैं और बाख्तियार हुए हैं, और अब दौलत की ताकत ही जो है उन्हें धकेल रही है। ठीक, अयाज खान साहब, पनामा सर पब्लिक इशू तो डायरेक्टली नहीं है, लेकिन जो पॉलिटिकल पार्टीज इसके ऊपर काम कर रही थी
وہ اس کو پبلک کا ایشو بنا بھی نہیں پائی اس طرح سے جس طرح لوڈ شیڈنگ بن گئی تھی یا اور معاملات. جیسے پیپلز پارٹی کے معاملات تھے, میاں صاحب نے بڑی کامیابی سے ان کو پبلک ایشو بنایا تھا, لیکن پیناما کو پبلک ایشو نہیں بنا سکی موجودہ اپوزیشن پارٹیز. ایسا لگتا ہے کہ ختم ہو گیا سر معاملہ, فیل ایسا ہوتا ہے بات کا. وہ آپ کی بات ٹھیک ہے, اس کی وجہ کہ ٹائم گین کرنا چاہ رہی تھی گورنمنٹ, اور ٹائم بہت گین کر لیا انہوں نے. جو ان کا مقصد تھا انیشلی, جو انہوں نے گول سیٹ کیا تھا, اس میں تو وہ انتہائی کامیاب رہے ہیں. کہ اتنا زیادہ جب ہائپ تھی, یہ بالکل اسی طرح جیسے 2014 میں عمران خان صاحب جب دھرنے میں بیٹھے ہوئے تھے, اور اس وقت وہ وہاں بیٹھے بیٹھے چیزیں منوا لیتے, تو ظاہر ہے سچویشن ڈیفرنٹ ہوتی. نہیں منوا سکے تو حالات آپ کے سامنے ہیں. اس میں بھی بظاہر ایسا لگتا ہے کہ بہت دیر ہو گئی, اور آج بڑی ہائپ بن گئی جب الیکشن کمیشن کی طرف سے پرائم منسٹر سمیت تمام کو نوٹسز ہو گئے, تو ہائپ تو بن گئی کہ جی دیکھیں اب یہ ایشو پھر سے ایک دفعہ تازہ ہو گیا. اور ناجی صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب اس میں سے نکل نہیں سکیں گے. دیکھیں نواز شریف صاحب کی کریڈیبلٹی کبھی چیلنج نہیں ہوئی تھی. وہ الزامات تھے, لوگ لگاتے تھے, وہ دودھ کے دھلے تو تھے سر, وہ ایک یہ تو تھا تاثر, یہ کرپشن انہوں نے نہیں کیا ہے. پیناما لیکس کے آنے کے بعد وہ کریڈیبلٹی بہت متاثر ہوئی, جس کی وجہ سے اپوزیشن ظاہر اب کھیل بھی رہی ہے اور اس پہ احتجاج بھی کر رہی ہے. وہ جو آپ عوامی اس میں بات کرتے ہیں, آپ غالباً حوالہ دینا چاہتے ہیں عمران خان کی لاسٹ ریلی کا, جو پنڈی سے اسلام آباد کی تھی. ٹھیک, بہت پیتھیٹک تھی, بہت ڈس اپوائنٹڈ تھی. عمران خان کے کیلیبر سے وہ بہت تھوڑی تھی, لیکن اس میں بھی چیز وہی پھر عمران خان صاحب جو غلطیاں کرتے ہیں اس میں بھی ہمیں نظر آئی کہ آپ کا سب سے بڑا اتحادی ہے پنڈی میں جس کے پاس اسٹریٹ پاور ہے, شیخ رشید, اور شیخ رشید کو آپ آن بورڈ نہیں لیتے. شیخ رشید کا اس دن اپنا جلسہ ہے اور آپ اپنی ریلی نکال کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ جو غلطیاں, ظاہر ہے سیاستدان اس طرح کی غلطیاں نہیں کرتا. عمران چونکہ سیاستدان نہیں ہے, وہ ایک دبنگ ہیں اور کہہ دیتے ہیں کہ جی میں یہ کر دوں گا, ٹھیک ہے, آنیسٹی بھی ان کی چیلنج اس طرح سے نہیں ہوئی. لیکن وہ سیاست کے جو داؤ پیچ ہیں وہ عمران ابھی تک سیکھنے میں ناکام رہے ہیں. وہ اگر سیکھ لیتے تو آج حالات. پھر پیپلز پارٹی کا بڑا رول ہے. جب خورشید شاہ صاحب ایک دن پہلے ملتے ہیں اسحاق ڈار سے تو شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں, ظاہر ہے ان کی مسکراہٹیں. اور آج آپ نے دیکھا کہ جب اپوزیشن کا اجلاس ہو رہا تھا تو اس میں شیخ رشید اور خورشید شاہ صاحب میں وہ جملوں کا تبادلہ, آپ حکومت کو بڑا وہ آپ ان کو نرم ٹائم دیتے ہیں ان کو, انہوں نے کہا جی آپ بھی تو چودھری نثار صاحب کے ساتھ یہی آپ کروائیے. یہ سب سے بڑا ایشو ہے, کیونکہ پیپلز پارٹی کے بارے میں وثوق سے کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. جیسے ایم کیو ایم آج باہر نکل گئی, پیپلز پارٹی کے بارے میں لوگوں کو یہی ڈاؤٹ ہے کہ کل یا پرسوں اگر یہ بھی سائٹ پہ ہوگے تو کیا بنے گا. اچھا نہیں, اس کو زد بنا کے تو نہیں چلا جا سکتا نا نذیر ناجی صاحب. عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں میری مقبولیت کھڑ ہو گئی تو میں پیناما کا ایشو نہیں چھوڑوں گا. سر اس لہجے کے ساتھ اور اس انداز کے ساتھ اور ایسی پلاننگ کے ساتھ سر خالی جوش کے ساتھ تو معاملہ نہیں چلے گا. میں جی یہ مناظر اپنی سیاسی تاریخ میں دیکھ چکا ہوں پہلے بھی. اگر آپ کے نظر میں ہو وہ زمانہ 70 کا, بھٹو صاحب جب سیاست پہ اترے تھے پورے جوش و خروش کے ساتھ, تو اس وقت یہی کہا جاتا تھا. وجہ یہ تھی کہ میڈیا کنٹرول میں تھا, میڈیا جو چاہتا تھا پیٹ کر دیتا تھا, اور وہی ہوتا تھا کہ بھٹو نے غلطی کر دی, بھٹو ہمارا ہے, بھٹو جیلا ہے, بھٹو فلاں ہے. اور اگر آپ نے ان کاریگروں کے جو کردار کشی کے مناظر دیکھے ہوتے یا پڑھے ہوتے, جو جسے الطاف حسن قریشی کہتے ہیں, جسے مجیب شامی کہتے ہیں, جسے اور اس طرح کے لوگ کہتے ہیں, تو یہ ایسا نقشہ بنا کے پیش کرتے تھے جیسے بھٹو کو جوکر ہو. لیکن جب بھٹو سیاست میں سامنے آیا, الیکشن ہوئے, تو سارا نقشہ بدل گیا. نقشہ بالکل نہیں بدلا, نقشہ میڈیا میں تھا. اور جب عوام نے اپنے آپ کو ایکسپریس کیا تو عوام کسی اور موڈ میں تھے. ویسے سر آپ دونوں حضرات جو ہیں وہ بڑے اخبارات کے اور بڑے میڈیا گروپس کے گروپ ایڈیٹرز ہیں. سر واقعی میڈیا آج بھی کنٹرولڈ ہے سر؟ کیا آپ کو کیا لگتا ہے سر؟ پہلے آپ رائے دے دیں نذیر ناجی صاحب. جی ہم اسے نہ ہی کہلوائیں سب کے سامنے. اور پھر آپ بھی نہیں کہنا چاہ رہے ہوں گے سر؟ نہیں, وہ بہت سے ہم خیال اینکرز, وہ جیسے شامی صاحب وہ ناجی صاحب بتا رہے ہیں, کچھ انہوں نے نام بھی لیے ہیں کہ اس وقت بھٹو صاحب کو جس طرح پیش کیا جاتا تھا آج اس سے بالکل الٹ ہے. ناجی صاحب آج نواز شریف صاحب کو جس طرح سے پیش کیا جاتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. ہاں, لیکن عمران خان کو بھی ایک خاص اس میں اور باقی اپوزیشن کو بھی پیش کرتے ہیں. ایک بریک لے لیتے ہیں.
ایک بریک لیتے ہیں, باقی مہمان بھی آتے ہیں, یہیں سے بات کو آگے بنائیں گے کہ اب واقعی پاناما جو ہے وہ ایک ایسا ایشو ہے جس کے اوپر ایک تحریک کھڑی کر کے عمران خان صاحب کچھ گین کر لیں گے, یا ایک مردہ گھوڑا ہے جس پہ سوار ہے. بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین. سمیع ابراہیم صاحب, ہم بریک سے پہلے بات کر رہے تھے کہ کیا پاناما کا جو غبارہ تھا اس کے اندر سے ہوا نکل گئی ہے اور عمران خان صاحب ایک مردہ گھوڑے پہ سوار ہیں, کیونکہ لاسٹ ریلی میں بھی ہم نے دیکھ لیا کہ کس طرح کی وہ ریلی تھی. لیکن آج الیکشن کمیشن کے باہر جس طرح کی بات چیت ہوئی اور دونوں طرف سے تابڑ توڑ ایک دوسرے کے خلاف جملے بازی کی گئی, آپ کو لگتا ہے سر پاناما ابھی بھی ایک عوامی ایشو بن سکتا ہے, اس کو بنایا جا سکتا ہے؟ 5-6 ماہ ضائع کیے ہیں سر پولیٹیکل پارٹیز نے. بالکل بالکل عمران, کوئی میرے ذہن میں اس حوالے سے ایمبیگوٹی نہیں ہے. پاکستان کی سڑکوں پر آپ لوگوں سے بات کریں, ہزاروں لاکھوں کروڑوں لوگ جو بیچارے غربت کے مارے ہوئے ہیں وہ اس نظام کی کرپشن کے بارے میں بات کرتے ہیں. اور پاناما کوئی مردہ گھوڑا نہیں ہے, یہ میڈیا بڑا مینجڈ ہے اور بڑے طریقے سے یہ اس طرح کی باتیں کی جاتی ہیں جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ اب پرانا ایشو ہو گیا, اور گورنمنٹ کی بھی یہی خواہش تھی کہ اتنا زیادہ یہ ڈسکشن ہو, اتنی زیادہ ڈسکشن ہو کہ اس پر بات جو ہے وہ بالکل لوگوں کو ناگوار گزرنے لگے, لوگ بور ہو جائیں. دوسرا جو ایک بڑی تلخ حقیقت ہے, وہ تلخ حقیقت یہ ہے کہ پاکستان میں جس پارٹی کی گورنمنٹ ہوتی ہے اگر وہ الیکشن کرائے تو اس کو ہرانا بڑا مشکل ہے. اسی طرح اگر آپ گورنمنٹ فنکشنریز کے خلاف کوئی کرپشن کا الزام کہیں باہر سے آ جائے تو یہ بہت مشکل ہے کہ اس نظام کے اندر آپ ان کو پکڑ سکیں. وہ جب تک یہ نظام موجود ہے ان کو آپ نہیں پکڑ سکتے. اب جو اس وقت لوگوں کی ایک ڈیمورلائزیشن ہے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ شاید یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ ہونا نہیں ہے اس لیے وہ بیٹھے ہیں, لیکن ان کے اندر تڑپ ہے, وہ نظام میں تبدیلی چاہتے ہیں لیکن ان کو لگتا ایسے ہے کہ شاید کچھ ہوگا نہیں, کیونکہ بالکل اوپری سطح پہ اس طرح سے سب ملے ہوئے ہیں کہ لگتا نہیں ہے کہ یہ ٹوٹ جائے گی کوئی چیز, تو اس لیے وہ یہ بات کرتے ہیں. اس کو چلیں عمران خان صاحب چلا رہے ہیں نا فی الحال, پیپلز پارٹی تو آگے آتی ہے پیچھے جاتی ہے, وہ اپنی پولیٹیکل سٹائل میں ان کا الگ ہے. سر اس کو کنکلوڈنگ اینڈ پہ لے جائیں گے آپ کو لگتا ہے؟ چلائیں گے ہی صرف عمران خان, کنکلوڈنگ اینڈ پہ بھی لے جائیں گے. پارٹی پہلے دن سے, میں آپ کو بتاؤں, پیپلز پارٹی عمران پہلے دن سے مسلم لیگ نون کے ساتھ تھی. یہ ایک انہوں نے بڑی خوبصورتی سے کھیل کھیلا ہے تاکہ عمران خان کوئی سپیس نہ لے سکیں. ریئل اپوزیشن عمران خان تھی, وہ ان کو سپیس لینے نہیں دیا. اور پھر ایک بڑی ریئلٹی ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب ایک آنےسٹ آدمی, اس میں کوئی شک نہیں, بڑے انرجیٹک آدمی ہیں, لیکن بہت سارے لوگ ان کے ساتھ ایسے ہیں جن کی صلاح مشورے پہ وہ کام کرتے ہیں اور شاید ان میں اتنی پختگی نہیں ہے یا کچھ اور وجہ ہوگی, میں ڈرا نہیں کرتا کوئی کنکلوژن, لیکن اس سے ان کے حوالے سے ان کی سیاست کو نقصان ضرور پہنچا ہے. لیکن ابھی بھی عمران خان کی حد تک پاکستان کے عوام اس بات پر متفق ہیں کہ وہ کوئی کرپٹ آدمی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور اس کو میں آپ سے پھر وہی بات پوچھ رہا ہوں, آپ کو لگتا ہے کنکلوڈنگ اینڈ تک عمران خان صاحب اس تحریک کو لے جا سکتے ہیں؟ ایبلٹی ہے ان لوگوں کی موجودگی میں جو ان کے آس پاس ہیں؟ میری عمران خان سے بڑی ڈیٹیلڈ ملاقاتیں ہوئی ہیں, ان سے گفتگو بھی ہوئی ہے, اور جس کو آپ ریلی کو چھوٹا کہہ رہے ہیں, ایکچولی میں پنڈی میں بھی تھا اور میں نے اسلام آباد میں بھی دیکھا, وہ اتنی چھوٹی ریلی نہیں تھی, بہت بڑی ریلی تھی, لوگوں کا رسپانس بہت تھا, لیکن شاید اگر اس کو ہم ماضی کے تناظر میں دیکھیں تو اتنی بڑی نہیں تھی. مجھے عمران خان کی باڈی لینگویج یہ لگتی ہے کہ وہ یہ تہیہ کر چکے ہیں کہ وہ اس کو کنکلوڈنگ تک لے کے جائیں گے, چاہے ان کے ساتھ جو کچھ بھی ہو, اور وہ یہ دھرنا دیں گے, لاہور کو چوک کریں گے. اور میں آپ سے یہ عرض کرتا ہوں, لوگ اس کو ذرا ہولا لے رہے ہیں, لیکن عمران خان ابھی تک اسی طرح پکے ہیں اس بات پہ, اور مجھے لگتا ہے کہ وہ جائیں گے آخری حد تک. ٹھیک ہے نذیر علی صاحب, ایک معاملہ تو ہے نا سر, کم سے کم اتنا تو یہ والی بات ہے کہ لوگ لوڈ شیڈنگ کو اپنا مسئلہ سمجھتے ہیں, غربت کو, بے روزگاری کو, ہیلتھ کے مسائل ہیں, یعنی بہت سارے مسائل ہیں جن پہ لوگ سڑک پہ نکل آتے ہیں از خود, لیکن کرپشن پہ کوئی خود نہیں نکلا. لوگ ان سارے مسائل کی وجہ بے شک کرپشن ہوگی, لیکن یہ بات نہ میڈیا عوام کو سمجھا سکا ہے نہ پولیٹیکل پارٹی سمجھا سکی ہیں. لوگ باقی اپنے پرسنل ایشوز پہ, بنیادی ضروریات پہ تو باہر آتے ہیں, لیکن کرپشن پہ نہیں آتے سر. اس کے لیے کام کرنا پڑتا ہے سر, یہ کمی تو ہے سر. دیکھیں جی, 2 طرح کے الیکشن ہوتے ہیں. ایک تو طویل مایوسی کے بعد امید کے ایک کرن کی طرح آتے ہیں, اور ایک وہ ہے جو الیکشن جس طرح کا کنٹرولڈ الیکشن ہوا تھا ہوتا ہے, اور انہیں پتہ ہوتا ہے کہ سانو پتہ ہے کہ ووٹ کینوں جاڑا ہے, وہ جنوں پاوا گا انہوں نے جاڑا کہ ہو رہی ہے. اس بار جب جنرل الیکشن ہوتا ہے, یہ پچھلا جو 93 کا ہوا تھا یہ حیرت انگیز تھا, اور اس میں الیکشن کا موڈ بھی نہیں بنا تھا. لیکن یہ جو الیکشن آ رہا ہے, یہ الیکشن کا موڈ بن رہا ہے اس میں, اور لوگوں کا جو موڈ ہے وہ بالکل مختلف ہے.
وہ کسی کو نہیں بتا رہے اب کہا جائے گا کیا کرے گے, کس کے ساتھ ہے, کس کے ساتھ رہی ہے. ٹھیک, ان کا ایک ہی فیصلہ ہے کہ ویلا ہے تو دیکھ لیں گے, اور وہ جو ہوگا ووٹ ڈالنے کا دن, اس دن آپ کو پتہ چلے گا کہ لوگ کیا چاہتے ہیں. ٹھیک. طارق پیرزادہ صاحب نے جوائن کیا ہمیں. طارق پیرزادہ صاحب, میں آپ نے ابھی جوائن کیا ہے, ویلکم ٹو دی شو سر. سب سے پہلے سر یہ بتا دیں کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان سارے ایشوز کے ساتھ میاں محمد نواز شریف کی گورنمنٹ جو ہے وہ سسٹین کرے گی 2018 تک, کیونکہ ریفرنس تو سر جگہ جگہ پہ اب جمع کروا دیے ہیں 3-4 مختلف, اور حکومت بھی کروا رہی ہے, اپوزیشن بھی کروا رہی ہے. یہ کیا نتیجہ خیز ہو سکتے ہیں یا 2018 تک اسی دھوم دھڑکے کے ساتھ, اسی شور شرابے کے ساتھ ہم پہنچ جائیں گے؟ دیکھیں, ابھی تک تو انور ظہیر جمالی مختلف وجوہات پر, مختلف معاملات پر, مختلف وجوہات کی بنا پر, مختلف معاملات پر اپنی جان چھوڑ, اور وہ یہ ہے کہ جب چودھری افتخار کا ریفرنس جائے گا اس حکومت کے خلاف, جو کہ ان کا سابقہ چیف جسٹس ہے, تو میں نہیں سمجھتا کہ ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر کسی درخواست کو آپ باہر پھینک سکتے ہیں. اس کے علاوہ دوسرے لوگ جن میں عمران بھی شامل ہے وہ بھی سپریم کورٹ جا رہے ہیں. تو میاں نواز شریف کی حکومت کو میرے نزدیک اس وقت جو سب سے بڑا خطرہ ہے اور صحیح معنوں میں ہے, وہ اصل میں ایک عدالتی خطرہ ہے. اور یہ جو ریفرنس سپریم کورٹ میں لوگ کیس لے کر جا رہے ہیں چودھری افتخار صاحب کی قیادت ہی میں کہنا چاہوں گا, کیونکہ ان کی شخصیت اتنی بڑی ہے اس حساب سے, تو میں نہیں سمجھتا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اپنی جان آسانی سے چھڑا پائے گی. کوئی فیصلہ تو دینا ہی پڑے گا. اب یہ ہے کہ میاں صاحب کو پاناما لیک کی بنیاد پر قائم رکھنا اس ملک میں, یہ ایک بڑی کڑوی گولی ہے, اور اس کو سپریم کورٹ کیسے کھلائے گی میں نہیں سمجھتا ہوں. میاں صاحب خطرے میں ہیں تو صرف سپریم کورٹ کی وجہ سے ہیں. جہاں تک عمران خان کی تحریک ہے تو مجھے پہلے دن سے یقین تھا, اور اب بھی یقین ہے, کہ عمران خان کی دیانت میں کوئی شبہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اس کی تحریک کے ساتھ یہ پیپلز پارٹی, یہ ایم کیو ایم, یہ دوسرے تیسرے جو لوگ چپکے ہوئے تھے, یہ لوگ آہستہ آہستہ آج سے علیحدہ ہونے شروع ہو گئے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران کو تحریک تو اکیلی چلانی پڑے گی, لیکن اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر ذرا سا بھی مومنٹم پیدا ہو گیا کہ سپریم کورٹ پبلک کے پریشر کو بھی محسوس کرے گی, اگر یہ دونوں چیزیں اکٹھی ہوتی ہیں تو میاں صاحب کی حکومت کو خطرہ ہوگا. لیکن سپریم کورٹ ہی اصل میدان جنگ ہے. ٹھیک ہے ریاض خان صاحب, اب کوئی قانون کی موجودگی ضروری ہے سپریم کورٹ کا فیصلہ دینے کے لیے. ٹی او آرز وہاں موجود نہیں ہیں, سو موٹو ہوا نہیں ہے. اب اگر ریفرنس جاتا ہے تو سر مشکل حالات ہیں سر, اور حساس بھی معاملہ ہے. ایشو یہ ہے نا کہ سپریم کورٹ کیا ٹرائل کورٹ بنے گی, اور سر یہ یوسف رضا گیلانی نہیں, یہ میاں نواز شریف ہیں سر, ان کا مطلب جمہوریت ہے سر. یہ آپ تھوڑا, اور اگر وہ کسی ادارے کی خدمات لے گی, کس کی لے گی, تحقیقات کے لیے, یا نیب کی لے گی, یا ایف آئی اے کی لے گی, تو وہ ظاہر ہے وہ پھر کیا اس کا رزلٹ ہوگا. نہیں, نیب تو شریفوں کی پگڑیاں نہیں اچھال سکتا سر, وہ پاسبل نہیں ہے. میں نہیں کہہ سکتا نا اس وقت کہ کیا ہوگا. سپریم کورٹ سے امیدیں اپنی جگہ, لیکن یہ جو بات کی پیرزادہ صاحب نے کہ مومنٹم والی, پولیٹیکل مومنٹم والی, وہ اگر بن جاتا ہے تو پھر یہ پیپلز پارٹی نہ چاہتے ہوئے بھی اس میں شامل ہونا پڑے گا پیپلز پارٹی کو. اس کی وجہ یہ کہ بہت لاسز ہیں پیپلز پارٹی کے آلریڈی. ٹھیک ہے, ابھی ریسنٹلی شامل ہو کے زیادہ لاسز ہیں. نہیں, اس کے بعد دیکھیں جب وہ مومنٹم بن جاتا ہے نا, تو پھر اگر آپ کو یہ نظر آ رہا ہوتا ہے کہ اب نواز شریف کی گورنمنٹ نہیں رہے گی, تو پیپلز پارٹی پھر الوف کیسے رہ سکتی, پھر آرام سے بیٹھ جائے گی. اور پھر شاید گورنمنٹ کے پاس بھی یہ موقع نہیں ہوگا کہ اب وہ ان کے کیس کھولنا شروع کر دے اس وقت. نہیں, عمران خان کو یہ موقع دے گی کہ ٹھیک ہے جی وہ کریڈٹ عمران خان کے پاس چلا جائے, یہ پاسبل نہیں ہوگا. اس وقت تک پیپلز پارٹی ڈاؤٹ فل ہے, اور کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ پیپلز پارٹی. اچھا سر, مجھے یہ بتائیں کہ اگر مومنٹم بن جاتا ہے, یہ سمیع ابراہیم صاحب ذرا کوئکلی مجھے چھوٹا سا جواب دینا ہے, بریک پہ جانا ہے. اگر مومنٹم بن جاتا ہے, جس مومنٹم کی ایاز خان صاحب بھی بات کر رہے ہیں, باقی مہمان بھی بات کر رہے ہیں, تو پیپلز پارٹی شامل ہو جائے گی یہ سوچے بغیر کہ ڈاکٹر عاصم ہے, ایان علی ہے, اور باقیوں کی فائلیں جو ہے چودھری نثار صاحب سنبھال کے بیٹھے ہوئے ہیں.
इमरान पीपल्स पार्टी कोई अवामी एहतजाज में मैटर नहीं करती, उनकी कोई ताकत नहीं है, वो करप्शन में डूबी हुई जमात है और वो कुछ नहीं होगा। लेकिन जो पीरजादा साहब ने बात कही है ना, आप उसको जरा गौर करें थोड़ा सा। अगर वो कहते हैं अदालतें भी जो सड़कों पर जो आवाजें होती हैं उनको सुनती हैं, अगर माहौल बन गया, मोमेंटम आ गया, तो यही सुप्रीम कोर्ट, जिसमें अभी आप देख रहे हैं कि कौन सा कानून होगा, वो तमाम स्टेक होल्डर्स को बुला के कहेगी कि इसका हल तलाश करें, और उसके पास बड़ी पावर्स है सुप्रीम कोर्ट के पास। लेकिन शर्त वही है कि अगर मोमेंटम बन गया और इमरान लाहौर को चोक करेगा, मैं आपको बता रहा हूं, लाहौर 30 के बाद चोक होगा, बुरे तरीके से चोक होगा, और मोमेंटम बनाएगा इमरान खान। ठीक है जी, ब्रेक लेते हैं। ब्रेक सर, मैं ब्रेक के बाद आगे बात, ब्रेक के बाद वापस आ रहा हूं, वापस। वेलकम बैक नाज़रीन। तारिक पीरजादा साहब, आप कुछ ऐड करना चाह रहे थे, वो ब्रेक आ गई अनफॉर्चुनेटली, आप बात मुकम्मल कर दें सर। आप खैर, मेरी सिलसिला फिक्र जरा टूट गया है, लेकिन आप सवाल कर लें तो मैं इतनी देर में शायद सर वो कह रहे थे कि मोमेंटम इमरान खान साहब बना लेंगे सुप्रीम कोर्ट जब के वाले वो आ रहे हैं वापस। वो सुप्रीम कोर्ट पे बात हो रही थी, उसके बाद बात हुई कि मोमेंटम इमरान खान साहब बना लेंगे, समी इब्राहिम साहब कह रहे हैं, और वो जरूर बना लेंगे, लाहौर पूरे को चौक कर देंगे। जब आपने कहा कि अब मैं यहाँ कुछ ऐड करना चाह रहा हूँ, बट अगर आपके ज़हन में नहीं है तो हम आगे बढ़ जाते हैं। नहीं दो जी नहीं, लेकिन और बातें भी हैं, मैं जरा उनकी तरफ आ जाता हूं। देखें, ये जो बात है बुनियादी तौर पर इमरान की एक कामयाब तहरीक को आगे ले जाने की, उसमें एक बहुत बड़ा मसला जो उसको दरपेश है वो वक्त की कैद है। अब देखिए, 3-4 महीने जाया हो चुके हैं इस TOR की बहस में, पीपल्स पार्टी के साथ और हुकूमत के साथ, इसहाक डार के साथ और लोगों के साथ, आज MQM अलहदा हो गई, तो इसमें काफी वक्त जाया, 4 महीने जाया हो चुके हैं मेरा ख्याल है। अब अगर अगले 2-3 महीने में सुप्रीम कोर्ट में मसला नहीं जाता है, और या ये लोग अगर अभी भी हुकूमत के साथ किसी नतीजे पर पहुंचना चाहते हैं, जो कि मेरे नजदीक गलती होगी, तो मैं ये समझूंगा कि ये इस साल का कीमती वक्त तो जाया हो गया है। उसके बाद हमारे पास अगला साल इलेक्शन का साल है, तो उसमें जो फजा होगी वो इसके लिए मुनासिब नहीं होगी। इस पूरी तहकीकाती मुतालबे के लिए मुतालबा चलेगा, लेकिन वो इलेक्शन की फजा वैसे ही बन चुकी होगी। उसमें आकर अगर मियाँ साहब जरा से दानिशमंद हुए तो शायद वो 5-6 महीने पहले इलेक्शन करा दें। तो मैं ये समझता हूं कि अगर किसी कामयाबी ने इमरान के कदम चूमने हैं, या इस मुल्क की किस्मत में कोई अच्छी चीज लिखी हुई है, और मेरी दुआ है कि होगी, तो मैं समझता हूं कि सुप्रीम कोर्ट में जाने वाला केस जो है उसका बहुत जल्द फैसला होना चाहिए, वरना पाकिस्तान के लिए पनामा लीक के जरिए आए हुए करप्ट हुक्मरानों के लिए आगे का रास्ता भी खुल जाएगा। ठीक है, मैं उसी मामले को दोबारा, नदीर नारी साहब, ये 2018 तक मियां नवाज शरीफ साहब चले जाएंगे, और अगर ये तहरीक अब चलती है इमरान खान की, तो कन्वर्ट हो जाएगी ग्रेजुअली उनकी इलेक्शन कैंपेन में, क्योंकि वक्त तो वहां भी बहुत करीब है। मैं पहले तो उस मौजू को जरा सा देख लूं जिस पर ज्यादा बहस आप लोगों की हुई है। वो ये है कि अदालतों से कभी इनकलाब नहीं आया करता, ना कभी आया है ना आएगा। दूसरी बात जो मैं अर्ज करना चाहता हूँ वो ये है कि तहरीक जो है ये मुख्तलिफ उसकी शक्लें होती है। कभी वो अफराद पे डिपेंड करती है, कभी वो हुजूम पे डिपेंड करती है। इस वक्त हुजूम सियासी तौर पे बहुत ज़्यादा बेदार है, वो तब्दीली का ख्वाहिशमंद है, लेकिन हुजूम के पास लीडर नहीं है। चूँकि हुजूम के पास लीडर नहीं है, इसलिए इसके इमरान के सिवा और कोई रास्ता भी नहीं है। तो ये दोनों मिलेंगे ही। उनके पास हुजूम इतना ज़्यादा नहीं है जिसके लोग उम्मीद कर रहे हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा है। और हुजूम को जब लीडर मिल गया, और जो मिल गया ऑलमोस्ट, क्योंकि जब तहरीक चलेगी तो हुजूम को सिर्फ इमरान ही लेके जाएगा, मियाँ साहब नहीं लेके जाएंगे। मियाँ साहब के जो ट्रांसपोर्ट है फराहम करना, ठीक, उसमें वो उसका वही हाल होगा जो आम तौर पे हुआ करता है बड़े लीडरों का, पैसे वाले लीडरों का। समी इब्राहिम साहब, यहाँ पर जो है जो जी फरमाइए सर, बात मुकम्मल करें। जी उन्हें कहिए, फरमा दे। जी नहीं, आप सर बात मुकम्मल कर लें सर। आप जी, मेरी बात तो मुख्तसर है जी, और मुख्तसर ये है कि ये इलेक्शन अवाम का होगा, अवाम ही निकलेंगे और अवाम ही दोबारा हैरत ज़दा करेंगे, जैसे 1970 में किया था उन्होंने। सर ये हैरत किस तरह की होगी सर, आप कोई प्रेडिक्ट कर सकते हैं क्या?
मियां नवाज शरीफ और उनका इतना ताकतवर जो ग्रुप है वो क्या लगता है आपको बुर्ज उलट जाएंगे सर? जी मैं ये नहीं कहता कि बुर्ज उलट जाएंगे, मैं ये कहता हूँ कि किसी आम लोगों की पसंद नापसंद को रुपया बहुत जो है चैलेंज कर रहा है। तो देखना ये है कि गरीब आदमी रुपए के चैलेंज का जवाब क्या देता है। हाँ, टेक्निकल है ये टेक्निकल है सर। मैं समी इब्राहिम साहब, एक बात की है अभी कि अदालतों से सर इनकलाब नहीं आते, वो तो अलग एक पिक्चर है जो नजीर नाजी साहब दिखा रहे हैं। वो कह रहे हैं रियलिटी में आइए सर। ये बिल्कुल नजीर नाजी साहब ने सही कहा है, और हमने भी कोई अदालती इनकलाब की बात नहीं की। अगर मोमेंटम होगा तो इसमें जो की फैक्टर है, अगर सड़कों पर लोग निकल आएंगे, जब क्यास होने का खदशा होगा, तो फिर ये इदारे इंटरवीन करेंगे। और हम ये मुमकिना तौर पर किस तरीके से इंटरवेंशन होगी ये जिक्र उसका कर रहे हैं कि ये अदालतों की तरफ से आएगा। और एन उस मौके पर जिस वक्त वहां पर बहुत सारी चीजें जेर समात होंगी करप्शन के हवाले से, तो फिर और ये एक मोमेंटम बनेगा, तो वो अदालतों के जरिए से बाहर निकलेगा। वो जो इनकलाब लोगों की वजह से होगा, सड़कों पर आने की वजह से, मोमेंटम की वजह से, ठीक है, जज वाकई कभी कोई इनकलाब नहीं लेके आते, और अदालतों ने आज तक कभी वो इनकलाब लेके नहीं आए। हाँ, वज़ीर आज़म को घर भेजा, जैसे यूसुफ रज़ा गिलानी को घर भेजा, लेकिन ये नवाज शरीफ साहब हैं, ये पंजाब से हैं और इनके पीछे एक बड़ी सपोर्ट है। इनको शायद इतनी आसानी से अदालतें घर नहीं भेज सकती। लेकिन एक बात मैं आपसे ये कहूंगा कि ये जो बात है ना कि लोग चुनेंगे, अगर इसी निज़ाम के तहत इलेक्शंस होते हैं तो कोई लोगों के पास चॉइस नहीं है। मुझे हुस्नी मुबारक याद आ रहे हैं उनकी मिस्र की जमहूरियत के बारे में। उनसे किसी ने कहा था कि ये क्या जमहूरियत है, आप लोगों को चॉइस नहीं देते। उन्होंने कहा मेरे 2 बेटे हैं, आप बड़े बेटे को वोट नहीं देना चाहते तो छोटे बेटे को वोट। बड़ी अच्छी चॉइस। इस तरह की चॉइसेस हमारे पास हैं। ये एक क्लब की तरह है सारे लोग, ये नून लीग, पीपल्स पार्टी, ये सब एक ही जमातें हैं। अब ये इनके नाम मुख्तलिफ हैं, लेकिन एक्चुअली इनकी जो कंपोजिशन है, इनके अंदर जो खवास हैं, वो एक ही तरह के हैं। अगर इसी निजाम के तहत इन्हीं लोगों ने इलेक्शन करवाया तो भाईजान यही फिर दोबारा आएंगे, 2018 में भी आएंगे। और बात जरा मैं जिक्र करते जी मैं अर्ज करूं एक जी फरमाइए क्विकली आप बात कर लें। अयाज खान साहब से बात। अच्छा नहीं, अयाज साहब से बात कर लें, नहीं कर लें। नहीं आप बताइए। आप बात मुकम्मल कर लें सर। मैं अयाज साहब, मैं तो प्रोग्राम के बाद भी बात कर लूंगा, कोई इशू नहीं। आप वो इधर ही है मेरे पास, लाहौर में ही। देखें, अभी हमने इसका सुना और समी साहब ने भी उसका हवाला दिया कि अदालतों से इनकलाब नहीं आया करते। खैर, अगर चौधरी इफ्तिखार का जज होता तो अदालतों से इनकलाब आया है, तारीख तो नहीं है, लेकिन यूसुफ रज़ा गिलानी का आया है। बात कीजिए स्पेसिफिक इनकलाब था, उनका भी हुआ है। तीसरी बात यह है कि जहां तक नाजी साहब, मैं आपको देता हूं सर, अभी माइक आपको देता हूं। नाजी साहब, मैं आप इस पे आप कुछ फरमा रहे हैं सर इफ्तिखार चौधरी साहब के इनकलाब पे। सर यहाँ मैं कर रहा था, अगर आप गौर से देखें कि अनवर ज़हीर जमाली बार बार क्या कह रहे हैं कि हम जो भी हुक्म दे रहे हैं, अगर गौर करें हम उस पर हुकूमत वक्त अमल नहीं कर रही है। सिंध की हुकूमत ने तो यहां तक फैसला दिया है कि हमने सिंध की हुकूमत को कहा कि हर 3 महीने के बाद एक सिक्योरिटी रिपोर्ट दें, वो रिपोर्ट नहीं दे रही है। अनवर जमाली दर्जनों दफा कह चुका है कि ठीक है, वो कोर्ट को अबे नहीं कर रही है, कोर्ट तक इंतजार करेगी, उसके बाद कोर्ट अपना डिसीजन ले सकती है। नजीर नाजी साहब, आप कमेंट करना चाह रहे थे इफ्तिखार चौधरी साहब वाले मामले पे। आप जो आपकी रिजर्वेशन है सर बताइए सर। पहले तो मौजूदा जजेस के मामले कहते हूँ, रोजाना आप कमेंट्स में जो कुछ आप सुनते हैं किसी केस के फैसले में उन्होंने लिखा था। दूसरी बात मैं इनके बारे में कहूँगा, इफ्तिखार चौधरी साहब के बारे में, तो मैं उस वाक़े को के हमारे चौधरी एतजाज़ जो है शायद इसको पसंद ना करें, लेकिन ये मुझे मालूम है कि जब उनका जुलूस चलता था तो उनको हर 15 मील पे जाके इंतज़ार करना पड़ता था कि लोग आए। वो एक आर्टिफिशियल सारा मुजाहरा था, उसमें कुछ नहीं था, वो एक मैनिपुलेटेड किस्म की चीज़ थी। ठीक, जरदारी को तंग कर रहा था, वो सब मिलके तंग कर रहे थे, वो उनका एजेंट बना हुआ था। सर एक ही पार्टी के साथ इंसाफ हुआ है सर उनके दौर में, तो बाकी पार्टीज तो अभी भी वही शिकवा है। पीपल्स पार्टी तो यही कहती है कि जी हमारे साथ ही इंसाफ किया, उन्होंने के साथ तो इंसाफ किया नहीं है। इफ्तिखार चौधरी साहब के बारे में मैं अयाज खान साहब, अगर तो पब्लिक का प्रेशर जनरेट होगा, उसके बाद अदालतों से फैसले होंगे, तो सर क्या लोग क्या किससे उम्मीद लगाएं सर? फिर मैं ब्रेक के बाद आपसे पूछ लेता हूँ। ब्रेक एक ले लें, वापस आते हैं, अयाज खान साहब से बात करते हैं।
वेलकम बैक नाज़रीन। अयाज खान साहब, अब पब्लिक प्रेशर पहले जनरेट होगा और उसके बाद फिर ऐवानों से, इदारों से आपको खबरें आएंगी। ये कंसेंसस है मेहमानों का। तो तारीख हमें कुछ और बताती है। नवाज शरीफ साहब वो वाहिद खुशकिस्मत वज़ीर आज़म है जिनकी हुकूमत बहाल हुई और सुप्रीम कोर्ट से हुई। इफ्तिखार चौधरी साहब ने जो खिदमत की उनकी थ्रू आउट करते रहे और उसका नतीजा उन्हें नहीं मिला। अब अगर वो रेफरेंस लेके जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में तो जाहिर है उनको कुछ उम्मीदें थी। जितना कुछ उन्होंने किया था नवाज शरीफ साहब के लिए वो पूरा नहीं हो सका तो वो जा रहे हैं। स्टिल मैं मतलब जाहिर है मुझे अपने इदारों पे कोई नहीं, आप क्लेम ना कीजिएगा सर, वो रेफरेंस आजकल बड़े तेज मुझे अपने इदारों पे कोई तनकीद तनकीद नहीं करनी। मुझे उनसे तो होपफुल रहना है कि कोई चीजें अच्छी आएंगी, लेकिन अल्टीमेटली जब हुकूमतों का फैसला होता है और जब ऐवानों से या इदारों से इंसाफ नहीं मिल रहा होता तो फिर अल्टीमेटली सड़कों पे होता है और बदकिस्मती से एक बार फिर सड़कों पे होने जा रहा है। लेकिन बहुत मुश्किल है इस दफा मोमेंटम बनाना इमरान खान के लिए भी मैं बता दूं। और लाहौर अगर वो चौक करने जा रहे हैं तो मुझे लगता है कि ताहिरुल कादरी चूंकि 30 तारीख तक उन्होंने ऐलान कर दिया अपने प्रोग्राम्स का, तो इमरान अगर 3 तारीख को गुजरांवाला से लाहौर के लिए चलेंगे तो लगता है कि 3 या 4 तारीख को फिर ताहिरुल कादरी भी मैदान में होंगे और फिर जो शेख रशीद बात कर रहे हैं मेरा ख्याल है फाइनल नहीं। इमरान खान के लिए वही वाला लाहौर है सर जो 2011 वाला था, या अब मुख्त देखिए सीट सर जहां से जीती है उन्होंने, वो आजाद कश्मीर में इलेक्शन हारे हैं, ये वाली जीते हैं सर। नहीं, वो आजाद कश्मीर के इलेक्शन तक बहुत कुछ पुलों के नीचे से बहुत सा पानी बह चुका है। वो अब इलेक्शन अगर होते हैं ना 2018 में तो फिर मैं आज आपके प्रोग्राम में बैठ के ये दावा कर रहा हूं कि नवाज शरीफ दोबारा जीतेंगे और शायद 2/3 मेजॉरिटी भी ले जाएं। ये मैं आप मियां नवाज शरीफ साहब, जी बिल्कुल मैं आपको दावे से हाँ सर। नवाज शरीफ साहब सिस्टम के साइंटिस्ट हैं भाई, इलेक्शन के नहीं सिर्फ सिस्टम के साइंटिस्ट हैं। वो सवाल ही नहीं पैदा होता है कि इलेक्शन में गए और उससे पहले क्या होना है जो नहीं। लेकिन अगर तगड़ी तहरीक चलती है, देखें 2014 में इसी हुकूमत को हमने देखा कि बड़ी डीमोरल थी, हर चीज देने के लिए भी तैयार हो गई थी। खान साहब बहुत ग्राफ ऊपर ले गए थे अपना, लेकिन फिर ग्रेजुअली उन्होंने कंट्रोल किया, नून लीग वापस आई और पीटीआई हमने डाउन होते हुए देखी। अब दोबारा आपको नहीं लगता मोमेंटम बनेगा, इमरान खान साहब बनाएंगे, अपोजिशन बनाएगी? मोमेंटम तो बनता नजर आ रहा है, मतलब मुझे उस तरह से नहीं बनता नजर आ रहा है जिस तरह 2014 में मैंने देखा था। लेकिन स्टिल इमरान खान चूंकि समझते हैं कि लाहौर गढ़ है और पीएमएलएन का भी दावा यही है कि उनका भी गढ़ लाहौर है, तो लाहौर में अगर ये मेला सजेगा तो जाहिर है इसका मजा भी आएगा। हम भुगतेंगे तो सही लाहौर है, लेकिन बहरहाल उसका मजा और होगा। ठीक है समीर बहन साहब, मैं एक इशू और है सर, वो बार बार सर उस पर लोगों के जो लोग बड़े हसास हैं इस मामले में। नरेंद्र मोदी के स्टेटमेंट के ऊपर मियां नवाज शरीफ साहब का आज तक डायरेक्टली कोई स्टेटमेंट नहीं है, यानी वो डायरेक्ट पाकिस्तान को हिट करते हैं। हमारी तरफ से प्रॉपर जवाब का इंतजार किया जाता है कि मियां नवाज शरीफ साहब जवाब देंगे। इमरान खान ने डिमांड भी किया है, उस पर आपको लगता है मियां साहब को डायरेक्ट जवाब देना चाहिए, वजारत खारजा काफी नहीं है? इमरान ये बांझ सियासी क़यादत है, चाहे पीपल्स पार्टी की हो, चाहे नून लीग की हो, नवाज शरीफ साहब हो, ना ये पाकिस्तान के अवाम को कुछ दे सकते हैं, ना ये कश्मीर के लिए कुछ कर सकते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ ये इस वक्त नरेंद्र मोदी के साथ दोस्ती के लिए मरे जा रहे हैं। हमने आज एक स्टोरी ब्रेक की है कि अब ये कह रहे हैं फौज को कि कुलभूषण यादव को पुलिस के हवाले कर दें। बहुत कर लिया आपने इन्वेस्टिगेशन, मैंने अमेरिका जाना है, जाके मैंने बताना है कि मैं जमातुल, और ये भी कह दिया इन्होंने कि आप जमातुल दावा को साफ करें, आप उसको जैश को साफ करें, मौलाना मसूद अजहर को। तो ये आप ये नरेंद्र मोदी का नाम लेंगे, ये उनसे दोस्ती के लिए, उनसे किए हुए वादे पूरे करने के लिए, अमेरिका के साथ दोस्ती निभाने के लिए मरे जा रहे हैं और इसके लिए अमेरिका जा रहे हैं और कहते हैं मैंने मसल दिखाना अपना। ये इस वक्त जो कश्मीर की सूरत हाल है, अगर कोई बागैरत क़यादत होती थी पाकिस्तान में तो पूरे दुनिया में पाकिस्तानी मिशंस को कहती कि निकालो लोगों को सड़कों पे, डिप्लोमेटिकली हर शहर को, हर सड़क को वहां पे चौक कर दो और बताओ कि किस तरह पैलेट गन्स मार रही है इंडिया की गवर्नमेंट मासूम कश्मीरियों को। 25 आदमियों पे एक फौजी है। ये कश्मीर का सौदा कर चुके हैं भाई, कारोबारी लोग हैं। ये कश्मीर की या पाकिस्तान के अवाम को इनसे कुछ नहीं मिल सकता। मैं इसमें बड़ा पुरुमीद हूं कि ये मोमेंटम भी बनेगा और इंशाल्लाह इनसे जान भी छूटेगी। सर आपको क्यों लगता है? दोस्ती का इशू नहीं है समी इब्राहिम साहब। नवाज शरीफ साहब समझते हैं कि इस मुल्क में अगर जमहूरियत बचानी है तो अमेरिका और इंडिया ने बचानी है। शायद मैं पीरज़ा साहब मुझे एक चीज बताएं पीरज़ा साहब कि अब हम अमेरिका जा रहे हैं, हमारा टाइम है मुकदमा लड़ने का इंडिया के खिलाफ। हम डिफेंड करने जा रहे हैं ये बताने के लिए कि हमने हाफिज सईद को ये कर दिया, मौलाना मसूद अजहर को ये कर दिया और पाकिस्तान में फलां ग्रुप जिन इंडिया को एतराज है उनके खिलाफ हमने ये, हम अपनी प्रोग्रेस रिपोर्ट बताने जा रहे हैं या इंडिया की कारस्तानी बताने जा रहे हैं? देखिए मियां साहब का मसला ये है
ذرا سی سنجیدگی سے آپ دیکھیں ہندوستان کے متعلق جو ان کی پالیسی ہے. مودی کی دوستی ایک طرف رہی, وہ بنیادی طور پر ہندوستان کو دل سے پسند کرتے ہیں, اور میں کوئی الزام نہیں لگانا چاہتا. وہ تجارت کے ذریعے تعلقات معمول پر لانے ہوں, ثقافت کے ذریعے, طائفے بھیجنے کے ذریعے اور ذاتی دوروں کے ذریعے, وہ باتیں ان کو دل سے پسند ہیں. اب مسئلہ یہ ہے, اور یہی بنیادی نقطہ ہے, کہ پاکستان کی سلامتی کے بنیادی مفادات جو ہیں, اعلیٰ تر مفادات, کشمیر, سیاچین, سرکری اور میاں صاحب کی سوچ کے جو بنیادی تقاضے ہیں, ان کے درمیان براہ راست تصادم ہے. چنانچہ میاں صاحب کچھ بھی ہو جائے, ان کے منہ سے کلبھوشن کا لفظ نہیں نکلے گا, ان کے منہ سے چائے بہار نہیں نکلے گا. وہ تو سر ترس ہی گئے. میں ناجی صاحب, یہ کلبھوشن کا لفظ جو ہے یہ تو ترس گئی سر. کیا میاں صاحب کو اس کے یاد کروانا پڑے گا سر؟ یہ تو نہیں, میاں صاحب نے نہیں بولا سر آج تک. چھیڑی بن گئی ہے سر یہ تو. اب آپ ایک بات ذہن میں رکھیے کہ تجارت کا دل نہیں ہوتا. سر آج بہت بڑے بڑے جملے سر ناجی صاحب کا, تو ہمیشہ ناجی صاحب بڑے لکھنے میں جملے ماشاءاللہ بولتے ہیں, ہمیشہ ہم پڑھتے ہیں, لیکن آج ناجی صاحب جو ہے وہ ایک جملے کے اندر بات مکمل کر رہے ہیں جب سے ہم بات سن رہے ہیں سر آپ کی. سر تھوڑا سا سر ایلیبوریٹ کرتے ہیں سر پبلک کے لیے. اب کیا آپ کو لگتا ہے کہ کچھ ہم امید کر سکتے ہیں کہ امریکہ میں ہمارا مقدمہ بھی لڑا جائے گا, بجائے اس کے کہ ہم یہ بتائیں کہ ہماری پروگریس رپورٹ یہ ہے جو آپ نے حکم کیا تھا ہو گیا؟ آپ عمران خان دن میں خواب دیکھ رہے ہیں, دن میں خواب دیکھ رہے ہیں آپ. اب امریکہ میں ہم نے 70 سال مقدمہ لڑایا اپنا, ہمیں کچھ نہیں ملا. مقدمے کا فورم جو ہے وہ ٹھیک ہونا چاہیے. اب تک کے لیے اتنا ہی. تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. دوبارہ ملاقات ہوگی, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.